6 दिन पहले अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर हमला किया, लेकिन अब जो इतलात सामने आ रही हैं वो इस जंग को बिल्कुल एक नया रंग दे रही हैं। एक तरफ ईरान का ऐसा गैर मुतवक्को रद्द-ए-अमल सामने आया है जिसने वाशिंगटन और तेल अबीब को हैरान कर दिया है, और दूसरी तरफ पीडोफाइल रजीम ने अमरीकी फौज के अंदर एक ऐसी मुहिम शुरू कर रखी है जिसमें इस जंग को खुदा की जंग करार दिया जा रहा है। फौजियों को ब्रीफिंग दी जा रही है कि सदर ट्रंप हजरत ईसा का मुंतखब करदा शख्स है जो ईरान में वो आग जलाएगा जिसे बाइबल में आर्मागेडन कहा गया है। तो सवाल ये है कि क्या ये सिर्फ एक जंग है या दुनिया वाकई एक ऐसी जंग की तरफ बढ़ रही है जिसके पीछे दो शिद्दत पसंद अपनी सियासत को बचाने के लिए मजहबी अकीदे का बेरहमी से इस्तेमाल कर रहे हैं। जंग के इन 6 दिनों में सिर्फ मैदान ही नहीं, दुनिया की मईशत भी हिलकर रह गई है। मशरक़ वुस्ता में सिर्फ एविएशन इंडस्ट्री को अरबों डॉलर का नुकसान हो चुका है। दुबई, कतर और खलीज के वो ममालिक जो महफूज तरीन समझे जाते थे अब ईरान के दर्जनों हमलों के बाद गैर महफूज हो चुके हैं। ईरान ने आबनाए हॉर्मज़ बंद कर दी है। ये वो समंदरी रास्ता है जिससे दुनिया की तवानाई की बड़ी सप्लाई गुजरती है, और जैसे ही ये रास्ता बंद हुआ तेल की आलमी कीमतें बढ़ गई हैं, सोने की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी हैं, स्टॉक एक्सचेंजेस गिर रहे हैं। अमेरिका समेत मगरबी ममालिक में सदर ट्रंप पर तनकीद बढ़ती जा रही है। सियासी मुबसरीन पूछ रहे हैं अमेरिका कब तक इसराइल के एजेंडे को पूरा करने के लिए अपने वसाइल और अरबों डॉलर जंगों में झोंकता रहेगा। कुछ सियासी दानिश्वर कह रहे हैं कि ट्रंप ने तकब्बर में आकर ईरान को वेनेज़ुएला समझ लिया। उसने समझा कि एक बड़ा हमला करके अपने सबसे बड़े मुखालिफ आयतुल्लाह खामनाई समेत ईरानी क़यादत को ख़त्म कर दिया जाएगा और फिर ईरान में रजीम चेंज करना आसान हो जाएगा। लेकिन सूरत हाल इतनी आसान साबित नहीं हो रही। पूरा मगरबी मीडिया जंगी बयानियां बनाने में मसरूफ है। BBC, CNN, फॉक्स न्यूज़ और दीगर इसराइल और अमेरिका की प्रेस रिलीज पर चीख रहे हैं। ईरानी क़यादत को करप्ट साबित करने की मुहिम चलाई जा रही है। 4 मार्च को बरतानवी अखबार द गार्डियन में अमेरिका के साबिक वजीर मेहनत और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के प्रोफेसर रॉबर्ट रायख ने लिखा कि उन्होंने 3 मुख्तलिफ माहिरीन के ग्रुप से बात की। उन सब की राय का खुलासा ये था कि ईरान के साथ जंग शुरू करने से पहले अमरीकी सदर ने अपना हाउस इन ऑर्डर नहीं किया। रॉबर्ट रायख के मुताबिक ईरान के रद्द-ए-अमल ने वाशिंगटन को हैरान कर दिया है, इसलिए एक इम्कान ये भी ज़ेरे बहस है कि ट्रंप जल्द ये ऐलान कर सकता है कि आयतुल्लाह खामनाई के कत्ल के बाद अमेरिका ने अपना मकसद हासिल कर लिया है और इस तरह हमले को कामयाब करार देकर ईरान के साथ मुज़ाकरात की मेज़ पर आ जाए। इसकी एक वजह यह भी है कि अगर जंग लंबी हुई तो अमेरिकी फौजियों की हलाकतें बढ़ सकती हैं, तेल की कीमतें मजीद ऊपर जा सकती हैं और अमेरिका के अंदर अवामी एहतजाज शिद्दत अख्तियार कर सकता है। लेकिन फिलहाल ईरान अमेरिका से मुज़ाकरात के लिए तैयार नजर नहीं आता। आयतुल्लाह खामनाई की तदफीन के हवाले से तारीख सामने नहीं आई। ईरान तदफीन से पहले इसराइल के अंदर कोई बड़ा हदफ हासिल करना चाहता है। मुस्लिम ममालिक का इम्तहान होगा कि इस तदफीन की तकरीब में कौन शरीक होगा, कौन नहीं। अमेरिकन प्रोफेसर के मुताबिक जब उन्होंने माहिरीन के दूसरे ग्रुप से बात की तो उन्होंने कहा कि इस जंग में सबसे बड़ा किरदार इसराइल के वजीर आज़म नेतन्याहू का है। इतना बड़ा कि जितना अमरीकी मीडिया भी नहीं बता रहा। नेतन्याहू ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम समेत उसकी अस्करी सलाहियत को मुकम्मल तौर पर तबाह करना चाहता है और उसका मतलब ये है कि ये जंग महीनों तक चल सकती है। ट्रंप नेतन्याहू को छोड़ना नहीं चाहता। वो समझता है कि अगर ईरान पर फतेह हुई तो उसका क्रेडिट नेतन्याहू ले जाएगा, इसलिए
ٹرمپ اس جنگ کو تب تک جاری رکھ سکتا ہے جب تک اسرائیلی وزیر اعظم راضی نہ ہو جائے۔ لیکن واشنگٹن میں ایک اور بڑا سوال بھی اٹھ رہا ہے کہ اگر امریکہ واقعی ایران میں رجیم چینج چاہتا ہے تو اسے زمینی فوج اتارنی پڑے گی، اور یہی وہ مرحلہ ہے جہاں صورتحال مزید خطرناک ہو جائے گی۔ ایران میں تقریباً 10 لاکھ فوجی لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ ایران کی جغرافیائی پوزیشن ایسی ہے کہ امریکی فوج کے لیے براہ راست جنگ انتہائی مہنگی اور خوفناک ثابت ہوگی۔ امریکی تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ ویتنام کو یاد کرو اور شاید یہاں انجام اس سے بھی زیادہ تباہ کن ہوگا۔ رابرٹ رائے کے مطابق امریکی وزیر دفاع اور وزیر خارجہ مارکو روبیو موجودہ صورتحال میں کسی اور بڑے مسئلے میں الجھے ہوئے ہیں۔ پینٹاگون اور نیشنل سیکیورٹی کا نظام انتشار کا شکار ہے، کوئی واضح قیادت نظر نہیں آ رہی۔ ٹرمپ سمجھتا ہے کہ وہ سب سے زیادہ ذہین ہے اور کسی نہ کسی طرح اس بحران سے نکل جائے گا۔ ماہرین کے مطابق ٹرمپ کو فوجی اقدامات کے بارے میں متضاد مشورے مل رہے ہیں، اس لیے فیصلے بھی متضاد اور غیر مستقل ہو رہے ہیں۔ پینٹاگون کی اعلیٰ قیادت صورتحال سے باخبر ہے، انہیں ایران کے بارے میں براہ راست معلومات مل رہی ہیں، لیکن امریکہ کے پاس اس جنگ سے نکلنے کی کوئی واضح حکمت عملی موجود نہیں۔ رابرٹ رائے کے مطابق مجھے بار بار بتایا گیا کہ یہ ایک ایسی جنگ ہے جس کے پاس نہ کوئی منصوبہ ہے، نہ واضح حکمت عملی، اور نہ ہی یہ سمجھ کہ یہ کہاں جا کر ختم ہوگی۔ لیکن اسی دوران ایک اور حیران کن انکشاف سامنے آیا ہے، اور یہ انکشاف اس جنگ کو ایک اور خطرناک رخ دیتا ہے۔ برطانوی اخبار دی گارڈین میں صحافی سارا براؤن نے رپورٹ کیا ہے کہ امریکی فوج کے اندر ایک عجیب مہم شروع ہو چکی ہے۔ اس مہم کے مطابق ایران کے خلاف یہ جنگ صرف ایک جغرافیائی جنگ نہیں بلکہ آخری زمانے کی جنگ ہے۔ ملٹری ریلیجیس فریڈم فاؤنڈیشن کے مطابق امریکی فوج کے اندر سے 200 سے زیادہ شکایات موصول ہو چکی ہیں۔ یہ شکایات میرینز، ایئر فورس اور اسپیس فورس کے اہلکاروں کی طرف سے آئی ہیں۔ ایک نان کمیشن افسر نے شکایت میں بتایا کہ اس کے کمانڈر نے ان کو بریف کیا ہے کہ ہمیں اپنے دیگر فوجیوں کو بتانا چاہیے کہ یہ سب کچھ خدا کے الہی منصوبے کا حصہ ہے۔ اس افسر کے مطابق کمانڈر نے بائبل کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ حضرت عیسیٰ کی واپسی قریب ہے اور اس جنگ کا تعلق اسی پیش گوئی سے ہے۔ شکایت کے مطابق کمانڈر نے کہا کہ صدر ٹرمپ کو حضرت عیسیٰ نے منتخب کیا ہے تاکہ ایران میں وہ آگ لگائے جو آرماگیڈن کا آغاز کرے۔ آرماگیڈن وہ آخری جنگ عظیم ہے جس کے بعد دنیا میں قیامت جیسے واقعات ہوں گے اور حضرت مسیح دوبارہ زمین پر آئیں گے۔ یہ شکایت 15 فوجیوں نے دائر کی، جن میں 11 عیسائی، ایک مسلمان اور ایک یہودی بھی شامل ہے۔ ملٹری ریلیجیس فریڈم فاؤنڈیشن کے صدر مائیکی وائن اسٹین نے، جو امریکی فضائیہ کے سابق افسر بھی ہیں، کہتے ہیں کہ عیسائی قوم پرست امریکی حکومت اور خاص طور پر امریکی فوج میں تیزی سے اثر انداز ہو رہے ہیں۔ شکایت کرنے والوں کے مطابق ان کے کمانڈر اس جنگ کو بائبل کی اجازت والی جنگ سمجھتے ہوئے خوش ہو رہے ہیں اور اسے عیسائی بنیاد پرست نظریے کے مطابق آخری زمانے کے قریب آنے کی نشانی قرار دے رہے ہیں۔ امریکی وزیر دفاع شدت پسند مسیحی قوم پرستی کا حامی ہونے کی وجہ سے پہلے ہی تنقید کا سامنا کر چکا ہے۔ وہ ماضی میں ہم جنس پرستی کے لیے سزائے موت اور سخت مذہبی خاندانی نظام کی حمایت کر چکا ہے۔ یوں ایک طرف ایران کا غیر متوقع رد عمل امریکہ اور اسرائیل کو حیران کر رہا ہے، اور دوسری طرف واشنگٹن کے اندر فیصلہ سازی کا بحران اور فوج کے اندر اس جنگ کو مذہبی جنگ بنانے کی کوشش پورے تنازع کو مزید خطرناک بنا رہی ہے۔ اب سوال صرف یہ نہیں کہ یہ جنگ کون جیتے گا، اصل سوال یہ ہے کہ کیا یہ جنگ صرف ایک جغرافیائی جنگ ہے یا دنیا واقعی ایک ایسے تصادم کی طرف بڑھ رہی ہے جسے کچھ لوگ آرماگیڈن کہتے ہیں۔